ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਢਿੱਲਾ ਮਾਠਾ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨੇ। ਹਾਂ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹਕੂਮਤ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਖੁਦਾਈ ਮਾਮਲਾਤ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਦਖਲ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਅੱਛੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਅੱਛੀ आशीर्वाद नहीं, ये बिल्कुल गलत है ही गलत। कोई भी इंसान है, कोई भी मुल्क है, कोई भी साइंसदान है, कोई भी उस्तादी जानना ही उस्ताद है, कोई भी चीज जानता करना कराना जानता एक हद अंदर रह के करे, हद अंदर हर हद अंदर कह कर करे, कह के करे। ये मामलात है ठीक नहीं है। जिहड़ी गल मैं आखना पिया उसनू समझने की तुसी कोशिश करो। हाँ, तारीख लब्बैक के अमीर इमदाद के लिए मरी पहुँच गए और मैं फोटो भी तुहानू भेज दे सां, तुहाडे कोल तो नहीं होनी। ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਕੱਢਣਾ, ਮਾਮਲਾਤ करने। हाँ अमीर, हाँ सैद रिजवी है बादशाह मरी जा पहुँचे। हाँ शदीद बर्फबारी में बेहतरीन इस्तकबाल साखा इस्तकबाल छोड़ो। ਇਹ ਜਿਹੜੇ मामलात है ने करो, रस्ते खोलो, मामलात करो, लोगों वास्ते आसानी होवे, आसानी ਇਹ लोगों ਨੂੰ परेशानी की। सैद रिजवी ये गल आखना। आज चाइना ने तालिबान को जकड़ दिया, आज चाइना ने तालिबान को जकड़ दिया। बड़ी खुशखबरी, पाकिस्तान की बाढ़ खेड़ने वाले TTP के हालियाई हमलों के बाद इतना बड़ा कदम बस बहुत हो गया। काबुल में बहुत बड़ी मुलाकात और अहम नुकसानात हुए। जेड़े नुकसानात हुए, ये नुकसानात होने ना गलत कामां दे नतीजे गलत होंदे ने, चंगे कामां दे नतीजे चंगे होंदे ने। ये रोज़ कदी तुसी एक नूं बुला के लिआंदे हो, कदी दूए नूं बुलवा के लिआंदे हो। तुसी ये जिहड़ा अफगानिस्तान है आइयां ताणी, चीन भी है, पाकिस्तान भी है, दोए जिहड़ियां कुवतां पाकिस्तान और चीन, ये बेहतरीन लोग है, बेहतरीन हुकूमतां हैं। ये दोए रल मिल के इकट्ठियां होके ये आइयां ताकि अफगानिस्तान और तालिबाना नूं अमेरिकी शिकंजे चो नहीं कट सके। मैं जिहड़ी गल आखिया लग्या दा आइयां भी तालिबाना दी जिहड़ी बर्बादी हैगी, खाना जंगी उन्हां दे सिर उत्ते जिहड़ा उन्हां ते मौत जिहड़ी मुंडला रही है, ये सारी इसका जिहड़ा कार साज है ये अमेरिका और इंडिया है। इंडिया तो उतों निकलने का ना ही नहीं लेंदा। हाँ मरसा तो तेरे मथे ही लगसा। ये मामलात इन्हों के मैनू नहीं नजर, मैनू अगे नहीं नजर आते जी गल आखिया लगे था। हाँ, पाकिस्तान ने कुर्सी छोड़ दी, कप्तान ने कुर्सी छोड़ दी, मुल्क की जंग। हाँ, परवेज खटक मुझे कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकता। हाँ, मैं बड़ी तल्ख कलामी की वजह से क्या बनी अंदरूनी कहानी। मैं आखना जेड़ा कोई मर्जी है करके ने मर्जी है जोर ला के आजमा के। खान नू जेर करना इतना आसान काम नहीं। खान मुनाफक नहीं। खान एक इज्जतदार है वो मुल्क दी कदर जानदा। हाँ, मुल्क दी कदर जानदा, मुल्क दी जिहड़ी कदर करदे उन्हां दी भी कदर जानदा। ये जिहड़े अगे पिछे जिहड़े ये जिहड़े टोपी ड्रामे करने पेन, ये परवेज खटक और इन्हां नूं चंगे तरीके नाल जानना, चंगे तरीके नाल इन्हां नूं धोना भी और निचोड़ना भी और सुकाना भी बड़े चंगे तरीके नाल जानना। ये हुण अगले जिहड़े मामलात है, हाँ ये जिहड़ी पार्टी हैगी आए खाए ऐसी खान हो रहा अपनी पार्टी PTI ऐसी तारीखी इंसाफ ऐसी धोनी धोंदियां कोई अल्लाह नूं प्यारे हो जा सन। जिहड़ी गल आखिया लगे दा ये ठीक आखिया लगदा, समझने की कोशिश करियो। हाँ, ये बड़ी वड्डी तुहाडे नाल मैं गल करना पिया, बहुत वड्डी गल करना पिया। हाँ, हुण इत्थे एक नवां काम काले जुबान वाली मुर्गी, काले गोश्त वाली मुर्गी, करनाट मुर्गी, ये तो तकी आई। काली जुबान वाला ना में औरत तकी ना में मर्द तकिया है।
کہ اس بندے دی زبان کالی گی ہے انج ہو جاتا ہے. کالی زبان والے یہ کہہ دے جنہیں دی زبان کالی ہوئے، کالی زبان والے یہ کہہ دیں کہ عمران خان فروری یا مارچ میں چلا جائے گا، ہاں پھر ہو سکتا ہے کہ خان صاحب چلے جائے. کالی زبان دے کہنے نال ایک کلپ جڑے معاملات ہے یہ آپ ضرور سنیں. اس گل دا کالی زبان والے دا یہ زیادہ پتہ جڑا ہے یہ آشا بخش نو GNN اس نو زیادہ پتہ ہے جڑی گل آخنا پیا. نواز شریف کی واپسی کا معاملہ، خان کا بڑا حکم، حالات کشیدہ، سندھ حکومت کے گرد گرا تنگ، اسرائیلی فوج نے اپنے ہی 2 میجروں کو مار ڈالا. اے جڑے ہیں اے ہن کوئی خود ہی مرسن، کوئی ننو آپ مارسن، کوئی اللہ دی رضا نال مرسن، سمجھنے دی کوشش کریو. جڑی گل کرنا پیا سا مری تاریخ لبیک دے بہت سارے جوان رستہ کھولنے لوگوں دی آسانی وچ، لوگوں دے کھلانے پلانے وچ، لوگوں دی ہیلپ وچ، لوگوں نال یکسوئی پیار محبت لوگوں تکنا، دلاسا دینا، دعا دینی. یہ تاریخ لبیک دے جڑے سرپرست ہیں سید رضوی انہوں نے کیتا. تاریخ لبیک کی آج بہت بڑی کامیابی، بڑی خوشخبری، وکلا نے کمال کر دیا. سید رضوی کی دعائیں اور شکر کرتے ہوئے بول پڑے بڑی وڈی کامیابی یہ تاریخ لبیک نو ملی اور مل سی. اور جڑی چیز نظر آندی اور الیکشن ہوئے جس ٹرن تے بھی ہوئے، جس طریقے نال ہوئے تاریخ لبیک بڑے مارجن نال، بڑے اچھے طریقے نال تاریخ لبیک جتسی بھی. اور حکومت اندر بھی عمل دخل تاریخ لبیک دا نظر آندا پیا. جڑی گل آخنا پیا سید رضوی صاحب دا ماشاءاللہ 2022 کا پہلا اشارہ صدارتی نظام بازی ایسے پلٹ گئی کہ سب منہ تکتے ہی رہ گئے. جہانگیر ترین کا جہاز خاص مقصد سے اڑا ہے، خاص مقصد واسطے جتنے بھی معاملات ہویا جڑا جہانگیر ترین خان نال بڑی گل ہے.